सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाह। तो शुरू करते हैं एपिसोड नंबर 23, एपिसोड नंबर 23 है ना, मसनवी। ठीक है, मसनवी, इसके बारे में आज हम जानेंगे। तो मसनवी अरबी लफ्ज़ है और यह फ़ारसी की देन है, यानी फ़ारसी से आया हुआ है, उसी से उधार लिया हुआ है। लेकिन मसनवी असल क्या है? अरबी लफ्ज़ है। ठीक है, अच्छा, मसनवी किसे कहते हैं? मसनवी वो नज़म है जिसमें हर शेर के दो नो मिसरे हम काफ़िया हों, जिसके हर शेर के या जिस वो नज़म है जिसमें हर शेर के दोनों मिसरे हम काफ़िया हों। ठीक है, लेकिन हर शेर के बाद काफ़िया बदलता है। एक शेर हो गया फिर काफ़िया बदलता है। दो हम मिसरों की वजह से मसनवी कहा जाता है, क्योंकि मसनवी के माना दो दो के हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि मसनवी का माना क्या है, तो मसनवी के माना दो दो। अच्छा, मसनवी को मसनवी क्यों कहते हैं? क्योंकि इनके दो हम मिसरों की वजह से मसनवी कहा जाता है। यानी पहला मिसरा और दूसरा मिसरा एक ही वज़न पर होगा, ठीक है, और बाद में बार बार बदलता रहेगा। तो मसनवी वो नज़म है जिसमें हर शेर के दोनों मिसरे हम काफ़िया हों, लेकिन हर शेर के बाद काफ़िया बदलता जाए। दो हम मिसरों की वजह से मसनवी कहा जाता है, क्योंकि मसनवी का माना दो दो के हैं। ठीक है, क्लियर? अच्छा, फ़ारसी मसनवियात, यानी फ़ारसी में जो मसनवी है उन मसनवी मजमूए हैं, किताबें हैं। तो किताब अगर आपको याद होनी चाहिए, याद है तो आप उसको बयान करेंगे। तो ये लिखना है, अगर आपसे पूछा जाए कि फ़ारसी मसनवियात लिखिए तो क्या लिखना है? शाहनामा फ़िरदौसी, बुस्तान सादी, सिकंदर निज़ामी और मसनवी मानवी। ठीक है, शाहनामा फ़िरदौसी, बुस्तान सादी, सिकंदर निज़ामी, मसनवी मानवी। इतना क्लियर? चलिए, अब मसनवी निगारों के नाम भी आपको कुछ याद रखना है कि मसनवी निगार कौन कौन है। जो मसनवी निगार मिर्ज़ा शाक लखनवी, दयाशंकर नसीम, मीर हसन शाक नेमवी, मुल्ला वजही और गव्वासी। मिर्ज़ा शाक लखनवी, दयाशंकर नसीम, मीर हसन शाक नेमवी, मुल्ला वजही और गव्वासी। तो ये हो गया मसनवी के बारे में तो जानकारी। मसनवी अरबी लफ्ज़ है, यह फ़ारसी की देन है, फ़ारसी से आया हुआ है। और तारीफ़ मसनवी वो नज़म है जिसका हर शेर के दोनों मिसरे हम काफ़िया हो, एक जैसे हम वज़न हो, लेकिन हर शेर के बाद काफ़िया बदलता जाए। दो हम मिसरों की वजह से मसनवी कहा जाता है, क्योंकि मसनवी का माना दो दो के हैं। फ़ारसी मसनवियात हैं शाहनामा फ़िरदौसी, बुस्तान सादी, सिकंदर निज़ामी, मसनवी मानविया। ठीक है, मानवी। उसके बाद मसनवी निगारों के नाम मिर्ज़ा शाक लखनवी, दयाशंकर नसीब, मीर हसन शाक नवी, मुल्ला वजी और गव्वासी। ठीक है, तो अब जानेंगे हम शाक लखनवी के बारे में। तो शाक लखनवी का असल नाम क्या है? तसद्दुक़ हुसैन खान शाक लखनवी का असल नाम है। लखनवी ये लखनऊ में रहने की वजह से, और शाक ये तखल्लुस है। पैदाइश कब हुई? लखनऊ में 1783 को शाक लखनवी की पैदाइश हुई लखनऊ में। अब्बा का नाम या वालिद का नाम क्या था? आगा अली खान, और ये डॉक्टर थे। आगा अली खान जो कि शाक लखनवी के वालिद साहब थे, ये डॉक्टर थे, बहुत मशहूर डॉक्टर थे, नामवर तबीब थे। ठीक है, इन्होंने पेशा इख्तियार कौन सा किया? जो ख़ानदान में पेशा डॉक्टरियत का या क्लिनिक वगैरह का या तबाबत का था, वही इन्होंने भी इख्तियार किया, यानी ख़ानदानी पेशा तबाबत। ठीक है, उसके बाद ये शाही मालिज या शाही डॉक्टर, या फिर बोलते हैं कि शाही जो वैद्य होते हैं, जैसे पुराने ज़माने बादशाह के पास एक ख़ास घरेलू डॉक्टर हुआ करते थे, उस तरह शाही मुआलिज कब किसके ज़माने में हुए? तो वाजिद अली शाह के ज़माने में शाही मुआलिज मुकर्रर हुए। कौन? शाक लखनवी वाजिद अली शाह के ज़माने में शाही मुआलिज मुकर्रर हुए। अच्छा, इन्होंने शायरी की इब्तिदा कब से की, कहाँ से की, किस सिन्फ़ शायरी से की? तो सबसे पहले तो इन्होंने गज़ल से शुरू की। शायरी की इब्तिदा इन्होंने गज़ल से की, और फिर बाद में जा कर के मसनवी भी लिखने लगे। ठीक है,
ان کا مثنویات کے نام لکھیے، یعنی کون کون سے مثنویات انہوں نے لکھے ہیں، مثنوی پر کتابیں لکھی ہیں. تو زہر عشق، بہار عشق اور فریب عشق. زہر عشق، بہار عشق اور فریب عشق ان کے مثنویات ہیں. ان میں سب سے زیادہ جو مشہور ہے، سب سے زیادہ مشہور اور مقبولیت جس کو حاصل ہے، اس کا نام ہے زہر عشق. یہ مثنوی سب سے زیادہ فیمس ہے، زہر عشق. اور آج ہمارا جو اس نصاب میں شامل ہے وہی زہر عشق ہی ہے، زہر عشق ہی ہے، زہر عشق ہی ہے. شوق لکھنوی کا جو مثنوی ہے زہر عشق ہے. ایک قصہ عجیب لکھتا ہوں، داستان غریب لکھتا ہوں. ایک قصہ عجیب لکھتا ہوں، داستان غریب لکھتا ہوں. تازہ اس طرح کی حکایت ہے، سننے والوں کو جس سے حیرت ہے. دیکھیے لکھتا ہوں دونوں ایک جیسا ہے نا، یک شعر ہو گیا، پھر بعد دیکھیے حکایت ہے، حیرت ہے، چینج ہو گیا. تو چلیں کوشچن آنسر پر تھوڑا دھیان دیتے ہیں. تو سب سے پہلے ہمارا کوشچن ہے معروضی سوالات، ہے نا، آبجیکٹیو ٹائپ کے. یہ سب سے پہلے جو کوشچن ہے کہ مرزا شوق کا اصل نام کیا ہے. مرزا شوق کا اصل نام، تو آپشن بی آپ کا صحیح ہو جائے گا، تصدق حسین خان. تصدق حسین خان. 2 نمبر، مرزا شوق کی سن پیدائش کیا ہے. مرزا شوق کی سن پیدائش کیا ہے، تو آپشن آپ کا ڈی دال صحیح ہو جائے گا، 1783. اس کے بعد 3 نمبر، مرزا شوق کا خاندانی پیشہ کیا ہے. خاندانی پیشہ کیا ہے، تو آپشن بی یعنی با، طبابت کا. ٹھیک ہے. 4 نمبر، مرزا شوق کا انتقال کب ہوا. 1871 کو انتقال کر گئے مرزا شوق. 5 نمبر، مرزا شوق کی مثنوی کا نام کیا ہے. مرزا شوق کی مثنوی کا نام کیا ہے، تو آپ کا آپشن سی یعنی جیم صحیح ہو جائے گا، فریب عشق. فریب عشق. ٹھیک ہے، کلیئر. اچھا، اس کے بعد مختصر سوالات میں ہمارا پہلا سوال ہے، زیر نصاب نظم شاعری کی کس صنف سے تعلق رکھتی ہے. زیر نصاب نظم شاعری کی کس صنف سے تعلق رکھتی ہے، تو مثنوی سے، ہے نا، مثنوی سے. کلیئر. اچھا، اس کے بعد 2 نمبر پہ ہے، صنف مثنوی سے اپنی واقفیت کے اظہار کیجئے. اس کی تعریف کر دیجئے گا، ہے نا، اس کی تعریف کر دیجئے گا. ٹھیک ہے. اس کے بعد 3 نمبر، اور 3 نمبر، مثنوی نگار نے شام کا نقشہ کس طرح کھینچا ہے. تو بادل چھا گیا تھا، جیسے کہ بادل چھانے کے بعد اس میں اندر دھنوش آ گیا تھا، اس میں کوسے قزا نکل گیا تھا، ہے نا، ریمبو نکل گیا تھا، تو اس کو چھوڑ دیجئے. اس میں 4 نمبر، مثنوی نگار نے سوداگر کی لڑکے کی آنکھوں کی مثال کس سے دی. کس سے دی؟ ہرن کی آنکھ سے. ہرن کی آنکھ سے، یہ شارٹ ہے. ہرن کی آنکھ سے سوداگر کے لڑکے کی انہوں نے کیا کیا، مثال دی. ٹھیک ہے، اتنا کلیئر ہو گیا. اس کے بعد طویل سوالات میں 3 اور 4 ہمارے لیے تھوڑا سا اہم ہے. 3 نمبر، اسم کی تعریف مع مثال لکھ دیجیے. تو ہم نے اسم پہلے بتا دیا، کسی بھی شخص چیز جگہ کے نام کو ہم کیا کہیں گے، اسم کہیں گے، یعنی ناون یا سنگیا جس کو کہتے ہیں، نام جو بھی اب یاد رکھ لیجئے، صفی، زیان، مشکور، عاقل، عادل، ہے نا، سرور، جو بھی آپ نام یاد رکھ لیجئے. اب اس میں کامن ہے، اس میں آپ کا خاص وغیرہ نہیں ہے. سمجھ میں آ گیا. چلیے، اس کے بعد ہے 4 نمبر، ضد بتائیے، یعنی الٹا بتانا ہے. غریب کا الٹا یا ولوم شبد کیا ہے، اپوزٹ ورڈ کیا ہے. غریب کا امیر، حسین کا قبیح، حسین کا قبیح، عرض کا سما، عرض کا سما، اور عزت ذلت، عزت ذلت، اعلیٰ کا ادنا، اعلیٰ کا ادنا. ایک بات یاد رکھیں ہمیشہ کہ جس لینگویج یا زبان میں آپ کو ضد یا جمع پوچھا گیا، اسی زبان میں آپ کو دینا ہے. اگر عربی لفظ ہے تو عربی میں جمع ہونی چاہیے. جیسے کتاب ہے، کتاب یہ عربک شبد ہے یا لفظ ہے، اس کی جمع عربی میں کتب آتی ہے، اور اردو میں کتابیں، اردو میں کتابیں. اتنا کلیئر ہے. دلائل، یہ دلیل کی جمع ہے، دلیل کی جمع دلائل ہے، اور یہ عربی ہے، لیکن اس کی اردو کیا آتی ہے، دلیلیں. لیکن آپ کو دلائل لکھنا ہے. اگر دلیل آتی ہے
تو آپ کو اس میں بھی نشان لگا دینا ہے کہ اردو لفظ ہے. تو چلیں آج کا ایپیسوڈ نمبر 23 یہیں پر ختم کرتے ہیں. السلام علیکم.